99% पाकिस्तानी ईरान के साथ खड़े हैं और वो ईरान को सपोर्ट कर रहे हैं। लेकिन पाकिस्तान की हुकूमत किस तरफ खड़ी है? डोनाल्ड ट्रंप के साथ, जो कि किसके साथ खड़ा है? बीबी नेतन्याहू के साथ। इस बॉम्ब का वजन है जनाब 13,600 किलोग्राम, और ये बॉम्ब उठा भी सिर्फ एक वही एयरक्राफ्ट सकता है जो कि सिर्फ अमेरिका के पास मौजूद है, और कोई एयरक्राफ्ट इस बॉम्ब को उठा ही नहीं सकता। ये जो न्यूक्लियर फैसिलिटी है ये ईरान ने बनाई हुई है 260 फीट से लेके 300 फीट नीचे तक। और ये जो बॉम्ब है अमेरिका का, ये बॉम्ब तो नीचे जा सकता है सिर्फ 200 फीट तक। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अमेरिका बाकायदा इस इसराइल और ईरान की जंग में शामिल हो गया है। अमेरिका ने रात को 3 ईरान में न्यूक्लियर फैसिलिटीज़ को निशाना बनाया है। पहली जिस न्यूक्लियर फैसिलिटी को ईरान में निशाना बनाया गया है वो है नतंज़ की न्यूक्लियर फैसिलिटी, दूसरी इस्फ़हान की है और तीसरी फ़र्दो की है। ये जो फ़र्दो की न्यूक्लियर फैसिलिटी है ना, ये सबसे अहम है। ये क्यों सबसे अहम है इस पे हम बाद में बात करेंगे। अमेरिका के जो प्रेसिडेंट हैं डोनाल्ड ट्रंप साहब, इन्होंने एक शॉर्ट मीडिया ब्रीफिंग दी जिसमें इन्होंने बड़े फातिहाना अंदाज में बताया कि अमेरिका ने निशाना बनाया है ईरान की न्यूक्लियर फैसिलिटीज़ को, और ईरान की न्यूक्लियर फैसिलिटीज़ को इतना नुकसान हुआ है कि ये फिर कभी खड़ी नहीं हो सकेंगी, यानी कि हमने उसे मुकम्मल तबाह कर दिया इन तीनों न्यूक्लियर फैसिलिटीज़ को। तो ये वही डोनाल्ड ट्रंप है जिससे चंद दिन पहले हमारे आर्मी चीफ जनरल सैयद आसम मुनीर साहब मिले हैं, और उन्होंने वापस आके गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को कहा है आसम मुनीर साहब ने कि आप इनके लिए नोबल प्राइज़ रिकमेंड करें दुनिया को। और पाकिस्तान की रिकमेंडेशन है कि इस डोनाल्ड ट्रंप को नोबल प्राइज़ दिया जाए। कौन से नोबल प्राइज़ को कौन से डोनाल्ड ट्रंप को? जो कि अपनी मीडिया ब्रीफिंग में बीबी नेतन्याहू का शुक्रिया अदा कर रहा था, जो कि बीबी नेतन्याहू को इसराइल के जो वज़ीर आज़म हैं उनको मुबारकबाद दे रहा था। उसको कौन नोबल प्राइज़ के लिए नामज़द कर रहा है? पाकिस्तान। और आप इधर से अंदाज़ा लगा लें कि हम पाकिस्तान की अवाम किस तरफ खड़े हैं और पाकिस्तान की हुकूमत किस तरफ खड़ी है। पाकिस्तान की जो अवाम है वो इस वक्त बिल्कुल दाएं हाथ खड़ी है ईरान के साथ, जो सही सम्मत है। 99% पाकिस्तानी ईरान के साथ खड़े हैं और वो ईरान को सपोर्ट कर रहे हैं। लेकिन पाकिस्तान की हुकूमत किस तरफ खड़ी है? डोनाल्ड ट्रंप के साथ, जो कि किसके साथ खड़ा है? बीबी नेतन्याहू के साथ। तो देखें, जब भी ये हाइब्रिड निज़ाम आएगा ना तो फिर इस तरह के डिज़ास्टर ही होंगे। हाइब्रिड निज़ाम क्या होता है? मीडिया में बोल दिया जाता है हाइब्रिड निज़ाम, जो आम लोग हैं शायद वो इसे समझ ना सकें, तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि हाइब्रिड निज़ाम का मतलब होता है कि फ़ौज अब बाकायदा शामिल होगी डिप्लोमेसी के मामलात में, फ़ौज अब बाकायदा देखेगी इकनॉमिक मामलात, फ़ौज अब बाकायदा हर तरह के हुकूमती मामलात में अमल दखल देगी और ये लीगल होगा। हालांकि कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान 1973 बाकायदा फ़ौज को मना करता है क्लियर अल्फाज में कि वो किसी तरह की पॉलिटिकल एक्टिविटी में हिस्सा नहीं ले सकते हैं, किसी तरह के पॉलिटिकल मामलात में हिस्सा नहीं ले सकते हैं। लेकिन ये हमारे यहाँ हाइब्रिड निज़ाम आ गया है जिसमें अब बाकायदा फ़ौज दुनिया के प्रेसिडेंट से भी मिलेगी, इकनॉमिक मामलात भी देखेगी। लेकिन ये जब भी फ़ौज इस तरह का काम करेगी ना, फिर इस तरह के डिज़ास्टर ही होंगे। ये डिज़ास्टर नहीं तो क्या है कि 99% पाकिस्तानी किधर खड़े हैं? ईरान के साथ। और हम किधर खड़े हैं? अमेरिका के प्रेसिडेंट के साथ, डोनाल्ड ट्रंप के साथ, जो कि बीबी नेतन्याहू के साथ खड़ा है। ये इससे बड़ा डिज़ास्टर और क्या होगा? तो ये इस तरह के डिज़ास्टर ही होंगे। उसकी वजह ये है कि फ़ौज का ये काम ही नहीं है डिप्लोमेसी करना, फ़ौज को ये आती ही नहीं है, और फ़ौज ये कर ही नहीं सकती है हुकूमत के मामलात चलाना और डिप्लोमेसी करना। ये काम पॉलिटिशियंस का ही है। पाकिस्तान चाहे 1 साल बाद ये सीख जाए या चाहे 1000 साल बाद जाके सीख जाए, पाकिस्तान को ये सीखना होगा कि ये काम फ़ौज का नहीं है। फ़ौज का काम सिर्फ बॉर्डर्स को संभालना है और वो बहुत अच्छे तरीके से ये काम कर सकते हैं। अब आ जाएं आप थोड़े से आप जो टेक्निकल चीज़ें हैं उन पे, कि ये जो अमेरिका ने हमला किया ईरान की न्यूक्लियर फैसिलिटीज़ पे। देखें, सबसे पहला सवाल तो ये पैदा होता है कि इसराइल का जो डिफेंस सिस्टम है, इसको दुनिया का ताकतवर तरीन डिफेंस सिस्टम कहा जाता है हर लिहाज से। तो फिर अमेरिका को क्यों कूदना पड़ा बीच में? क्या इसराइल के पास इतने अच्छे जहाज़ हैं, ये F-35 इसराइल के पास बाकायदा मौजूद है जो अमेरिकन है, तो फिर अमेरिका वालों को क्यों आना पड़ा? इसके लिए आपको ये समझना होगा कि इसराइल के पास जो डेप्थ में मार करने वाला बॉम्ब है ना, वो है जनाब GBU-28। पहले बल्कि ये भी बता दूं आपको कि डेप्थ की ज़रूरत क्यों है। डेप्थ की ज़रूरत इसलिए है क्योंकि ये कहा जाता है दुनिया में कि ईरान ने अपनी जो न्यूक्लियर फैसिलिटीज़ हैं वो डेप्थ में यानी ज़ेरे ज़मीन बनाई हुई हैं। तो इसलिए हम जो ज़ेरे ज़मीन नुकसान पहुंचाने वाले बॉम्ब है ना उनका हम जिक्र कर रहे हैं। तो वापस आते हैं टॉपिक की तरफ कि इसराइल के पास जो सबसे लीथल बॉम्ब है वो है GB-28।
اور یہ جو GB-28 MOP بومب ہے نا، یہ کتنا نیچے جا سکتا ہے اگر اسے ایک میدانی زمین میں مارا جائے، جس طرح کی مطلب یہ ہماری پنجاب کی میدانی زمین ہے، اس طرح کی اگر اسے میدانی زمین میں مارا جائے تو یہ 100 فیٹ نیچے جا کے نقصان کر سکتا ہے۔ اور اگر اسے کنکریٹ کی کسی چیز پہ مارا جائے، جیسے بنکرز بنے ہوتے ہیں زیر زمین، تو یہ 20 فیٹ نیچے جا کے، 20 فیٹ نیچے جا کے یہ تباہ و برباد کر سکتا ہے نیچے جا کے۔ لیکن جو ایران کی نیوکلیر فیسلٹیز بتائی جاتی ہیں وہ اس سے کہیں زیادہ نیچے بتائی جاتی ہیں، جتنی رینج ہے اسرائیل کے اس بومب کی۔ تو پھر اس لیے امریکہ کو کودنا پڑا ہے، کیونکہ امریکہ کے پاس ایک بومب ہے جس کا نام ہے GBU-57۔ یہ دنیا کا سب سے زیادہ ڈیپتھ میں مار کرنے والا بومب ہے، اور یہ بومب اٹھا بھی صرف ایک وہی ایئر کرافٹ سکتا ہے جو کہ صرف امریکہ کے پاس موجود ہے، اور کوئی ایئر کرافٹ اس بومب کو اٹھا ہی نہیں سکتا۔ اسے کون سا ایئر کرافٹ اٹھا سکتا ہے؟ اسے اٹھا سکتا ہے B-2 اسپرٹ، یہ ایئر کرافٹ کا نام ہے، اور یہ ایئر کرافٹ بھی صرف امریکہ کے پاس ہے۔ وہ اسے کیوں اٹھا سکتا ہے اور کوئی ایئر کرافٹ کیوں نہیں اٹھا سکتا؟ اس کی وجہ ہے اس بومب کا وزن۔ اس بومب کا وزن ہے جناب 13,600 کلو گرام، اور 13,600 کلو گرام کتنے زیادہ ہوتے ہیں آپ اس بات سے اندازہ لگا لیجئے کہ اگر ایک پوری کی پوری عام بلڈنگ کو اڑانا ہو تو چند 100 کلو گرام بارود ہی کافی ہوتا ہے۔ ایک پوری بلڈنگ اڑ جاتی ہے چند 100 کلو گرام بارود سے، تو پھر آپ خود سوچیں کہ 13,600 کتنا لیتھل ہوتا ہے، وہ اس کی کیپیبلٹی سے ہی پتہ چل جاتا ہے۔ جناب یہ اگر مارا جائے تو یہ زمین میں 200 فیٹ نیچے جا کے ہر چیز تباہ و برباد کر دیتا ہے۔ اس کی رینج کتنی ہے؟ 200 فیٹ زیر زمین۔ اور اگر کنکریٹ پر اسے مارا جائے، اگر نیچے کو بنکرز بنے ہوں، تو یہ 60 فیٹ تک نیچے جا کے ہر چیز تباہ کر سکتا ہے، یہ جو امریکن بومب ہے۔ اور میں آپ کو بتا چکا ہوں اسے کیری بھی صرف ایک امریکن ایئر کرافٹ ہی کر سکتا ہے، B-2 اسپرٹ۔ تو ابھی جو امریکہ نے حملے کیے ہیں اس میں انہوں نے B-2 اسپرٹ ایئر کرافٹ کا استعمال کیا ہے، اور اس میں بومب یہ لگایا ہے GBU-57 MOP۔ MOP کا مطلب ہی یہی ہے، M کا مطلب ہے میسو، اور O کا مطلب ہے آرڈیننس، اور P کا مطلب ہے پینیٹریٹر، یعنی کہ یہ میسولی جا کے نیچے زمین میں پینیٹریٹ کر سکتا ہے۔ تو اس لیے امریکہ کو کودنا پڑا ہے اس جنگ میں۔ اب آ جائیے کہ اتنا لیتھل بومب مارنے کے بعد بھی کیا ایران کی ساری نیوکلیر فیسلٹیز تباہ ہو گئی ہوں گی؟ تو اس کا جواب ہے کہ نہیں، بہت کم چانسز ہیں کہ ساری نیوکلیر فیسلٹیز تباہ ہو گئی ہوں گی۔ ہم یہ مان سکتے ہیں کہ نتنز کی جو نیوکلیر فیسلٹی ایران کی ہو سکتا ہے وہ مکمل تباہ ہو گئی ہو سکتا ہے اگر انہوں نے وہاں سے نیوکلیر کو سائیڈ پہ نہیں کیا تو، اور اصفہان کی بھی ہو سکتا ہے تباہ ہو گئی ہو ایران کی نیوکلیر فیسلٹی۔ لیکن یہ جو فردو کی ہے نا، جس کے بارے میں نے آپ کو شروع میں بتایا تھا کہ یہ سب سے اہم ہے، اس کا مکمل تباہ ہونا بہت مشکل ہے۔ اس کی وجہ ہے جناب، جو دنیا میں ریسرچ آئی ہے وہ یہ ہے کہ یہ جو نیوکلیر فیسلٹی ہے یہ ایران نے بنائی ہوئی ہے 260 فیٹ سے لے کے 300 فیٹ نیچے تک، اور یہ جو بومب ہے امریکہ کا، یہ بومب تو نیچے جا سکتا ہے صرف 200 فیٹ تک، وہ بھی کیسے؟ جو زمین عام زمین ہو، ارتھ ہو۔ لیکن یہ تو عام زمین پہ بنی نہیں ہوئی نیوکلیر فیسلٹی، یہ تو بنی ہوئی ہے پہاڑ میں، اور پہاڑ ہل کو توڑنا کنکریٹ کو توڑنے سے بھی زیادہ مشکل ہے۔ اور یہ جو بومب ہے GBU-57، یہ کنکریٹ میں کتنا نیچے جا سکتا ہے؟ 60 فیٹ تک، اگر کنکریٹ کا سٹرکچر بنا ہو۔ اور یہاں پہ یہ کتنا نیچے ایران؟ 260 فیٹ سے لے کے 300 فیٹ تک، مطلب یہ تو بہت ہی نیچے ہے نا۔ ایک بومب 60 فیٹ صرف جا سکتا ہے، اور ایران بیٹھا ہوا ہے 260 فیٹ نیچے یا 300 فیٹ نیچے۔ تو یہ بہت کم چانسز ہیں کہ یہ جو فردوں کی نیوکلیر فیسلٹی ہے اس کو بھی نقصان پہنچاؤ ایران کی۔ خیر میں یہ بلیک اینڈ وائٹ میں کوئی فتویٰ نہیں دے رہا ہوں، میں صرف جو ریسرچ ہے نا اس کی بنیاد پہ یہ بات کر رہا ہوں کہ بہت کم چانسز ہیں، آگے کچھ بھی ہو سکتا ہے، اور یہ آنے والا وقت بتائے گا کہ کیا ہوتا ہے۔ باقی جناب ایران کی جو فورس ہے پاسداران انقلاب جو کہ حملے کر رہے تھے اسرائیل پہ، انہوں نے کہا ہے کہ ہم امریکہ کے جو مختلف اڈے ہیں، اور یاد رکھیے امریکہ کے اڈے موجود ہیں عراق میں، امریکہ کے اڈے موجود ہیں شام میں، اور امریکہ کے اڈے موجود ہیں جارڈن میں۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم امریکہ کے ان سارے اڈوں کو نشانہ بنائیں گے، پھر امریکہ کے جو بحری بیڑے ہیں سمندر میں ان کو بھی ایران نشانہ بنا سکتا ہے۔ تو یہ آنے والے وقت میں لگ ایسے رہا ہے کہ اگر یہ سیز فائر نہ ہوا تو یہ جنگ بہت ہی خطرناک صورتحال اختیار کرنے والی ہے، اور اس جنگ میں جو سب سے بڑا نقصان ہوگا، باقی تو ہوگا ایران کے لوگوں کا، غریب ملکوں کا بھی بہت نقصان ہو جائے گا۔ پاکستان میں پیٹرول 4 روپے بڑھ چکا ہے اس جنگ شروع ہونے کے 4 دن بعد ہی، اور آگے اگر یہ مزید جنگ چلتی ہے تو یہ شاید 30 40 50 یا اس سے بھی زیادہ روپے کا اضافہ پٹرول ڈیزل میں ہو سکتا ہے۔ تو انسانی جانوں کا ضیاع بھی ہے، اور ساتھ ساتھ پوری اکنامک سچویشن بھی یہ جنگ تبدیل کر سکتی ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی، پھر اس پہ آگے بات کریں گے۔